आला तालीम देने वाले इदारे ही करप्शन का गढ़। जनूबी पंजाब समेत सूबे की 12 जामियात एंटी करप्शन के रडार पर। एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम ने 6 अरब 61 करोड़ का स्कैंडल बेनकाब कर दिया। बहाउद्दीन ज़कर यूनिवर्सिटी में 779 गैर कानूनी भर्तियां, वीमन यूनिवर्सिटी मुल्तान में 784 और ख्वाजा फरीद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी रहीमयार खान में 98 गैर कानूनी भर्तियां की गईं। सरगोदा यूनिवर्सिटी 1099 गैर कानूनी भर्तियों के साथ सरे फहरिस्त। एंटी करप्शन का गवर्नर पंजाब को करप्शन में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई के लिए मुरासला। जनूबी पंजाब में तरक्याती कामों की नई तारीख रकम। अरसा दराज से नजरअंदाज रहने वाले इलाकों में रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबों की दाखबैल। मियांवाली के लिए गुज़िश्ता 2 सालों में 48 अरब 74 करोड़ के मंजूर किए। डीजी खान के लिए भी 45 अरब के मंसूबे मंजूर किए गए। मुख्तस बजट के अलावा 5 अरब से जायद की सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी की। दोनों अजला के लिए 15 अरब रुपए से जायद का बजट भी जारी हुआ। शहर औलिया के 2 आला अफसरान एक दूसरे के मुकाबले पर आ गए। कमिश्नर मुल्तान को डिप्टी कमिश्नर ने शिकस्त दे दी। डिप्टी कमिश्नर थंडर्स ने कमिश्नर मुल्तान हैरिकेन्स को क्रिकेट मैच में पिछाड़ दिया। कमिश्नर हैरिकेन्स ने पहले बैटिंग करते हुए 111 रन का हदफ दिया। कमिश्नर मुल्तान सिर्फ 5 स्कोर बना सके, जबकि डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने 12 रन बनाए और 1 विकेट हासिल की। डिप्टी कमिश्नर थंडर्स ने मुकर्ररा हदफ 7.1 ओवर्स में हासिल किया। मैन ऑफ द मैच नदीम अख्तर को डीसी मुल्तान ने 50,000 नकद इनाम से नवाजा। अदलिया और वकला जुडिशल सिस्टम में लाजिम व मलजूम हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान का रहीमयार खान में तकरीब से खिताब। कहा कि अदलिया वकला की मुआवनत के बगैर इंसाफ नहीं दे सकती। डिस्ट्रिक्ट बार रहीमयार खान में मस्जिद का संगे बुनियाद रखा और पौधा भी लगाया। नए साल ने भी गरीबों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। एलपीजी और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। दूसरी अशिया पर भी नजरअंदाज। रोजमर्रा की बुनियादी अशिया की कीमतों में भी इजाफा। चीनी की कीमत 8 से 10 रुपए फी किलो बढ़ गई। घी और तेल की कीमतों में भी इजाफा। फी लीटर कीमत 250 रुपए तक जा पहुंची। आवाम परेशान। महंगाई बढ़ती जा रही है रोज बरोज, कोई समझ नहीं आ रही कब ये रुकेगी। अब 3 रुपए कुछ पैसे बढ़ गए मेरे ख्याल में, तो इससे डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है सारा प्रोडक्ट पे। हमारी आलू है, टमाटर है, सब्जी है। निजी तालीमी अदारे 11 जनवरी को खुलेंगे या नहीं। वजीर तालीम और निजी तालीमी अदारों की नुमाइंदा तंजीमों की मुलाकात में फैसला ना हो सका। शफकत महमूद ने 4 जनवरी तक का वक्त मांग लिया। कहते हैं वजारत सेहत की तजावीज के बिना तालीमी अदारे नहीं खोल सकते। फैसला बैनुल सूबाई वज़राए तालीम और एनसीओसी इजलास में होगा। 2021 शहर औलिया की तरक्की का साल होगा। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर मुल्तान की शहरियों को नए साल की मुबारकबाद। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट की बिल्डिंग के काम के आगाज की नावीद दे दी। कहा निश्तर 2 और इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी ओपीडी काम शुरू कर देगी। 84 किलोमीटर तवील दोरोया बिहाड़ी रोड की तामीर भी शुरू होगी। जनूबी पंजाब के अवाम को तरजीही बुनियादों पर सेहत की सहूलियात देंगे। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की ज़ेर सदारत इजलास। महकमा सेहत और दीगर अफसरान ने कोरोना बारे ब्रीफिंग दी। अद्वियात की फराहमी, खाली असामियों पर भर्ती समेत दीगर मसाइल के लिए फंड्स फराहमी की नवीद दे दी। अद्वियात की कमी के बहरान से बचने के लिए हिकमत अमली तैयार। महकमा सेहत मुल्तान का 21 करोड़ मालियत के अद्वियात खरीदने का फैसला। 125 अद्वियात की खरीदारी के लिए टेंडर कल होंगे। लोकल परचेज के लिए भी 6 करोड़ रुपए का बजट मंजूर। मुल्तान में कैंसर के मरीजों के इलाज के लिए अच्छी खबर। नेशनल अस्पताल कैंसर वार्ड अपग्रेडेशन मंसूबा तकमील की जानिब गामजन। फेज 1 पर 50 करोड़ रुपए की लागत आएगी। उधर शेख ज़ैद अस्पताल रहीमयार खान में सिटी स्कैन की सहूलत मुहैया कर दी गई। कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद का शुजाबाद अवामी खिदमत कचहरी का दौरा। शहरी के मसाइल सुनकर हल्के अहकाम दिए। पीएचक्यू अस्पताल की अपग्रेडेशन का भी हुक्म दे दिया। कमिश्नर डेरा गाजी खान डॉक्टर अरशाद अहमद की भारती में खुली कचहरी। कबायली आवाम में गर्म बिस्तर समेत दीगर तहाइफ तकसीम किए। शहरी के मसाइल सुने। दरख्वास्तों पर डिप्टी कमिश्नर और दीगर अफसरान को खुसूसी अहकाम जारी किए।
عوام کے ریونیو مسائل کے حل کے لیے ضلع انتظامیہ متحرک، ملتان، میاوالی، بہاڑی، خانیوال، بہاول نگر اور منشن آباد میں کھلی کچہریاں، ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز، سائلین نے مسائل سن کر حل کے احکامات جاری کیے۔ درستگی ریکارڈ، فرادات، انتقالات، ڈومیسائل، رجسٹری، انکم سرٹیفکیٹ کا موقع پر فوری اجرا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو، افسران مال، اراضی ریکارڈ سینٹر کا عملہ اور پٹواریوں کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین کا تحصیل کمپلیکس آفس کا دورہ، سائلین کے مسائل سنے اور حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ کہا ہفتے میں ایک بار ریونیو کے مسائل حل کرنے کے لیے تمام افسران ایک ہی چھت تلے موجود ہوتے ہیں۔ بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کرنے کی ڈیڈ لائن ختم۔ پرانی ٹیکنالوجی کے حامل بھٹا جات کو فنکشنل کرنے کی اجازت نہ دینے کا فیصلہ۔ جنوبی پنجاب میں بیشتر بھٹے زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل نہ ہو سکے۔ 8,554 میں سے صرف 3,954 بھٹے زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل ہو سکے۔ جعلی زرعی ادویات کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف کارروائی، کبیر والا میں محکمہ زراعت ان ایکشن۔ 29 کروڑ سے زائد مالیت کے گٹو کھاد برآمد، افسران نے گودام کو سیل کر کے مالک کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پنجاب حکومت کا کماد کی زیادہ پیداوار کے لیے اہم قدم، کماد کے نمائشی پلاٹوں پر 30,000 روپے فی ایکڑ سبسڈی دینے کا فیصلہ۔ ترجمان محکمہ زراعت عبدالصمد کا کہنا ہے حکومت کماد کی زیادہ پیداوار کے لیے 1 ارب 73 کروڑ روپے کی سبسڈی دے رہی ہے۔ کاشتکار 4 جنوری تک درخواستیں مکمل کر کے زراعت توسیع کے دفاتر میں جمع کروا سکتے ہیں۔ بہاولپور میں چولستانیوں کی سنی گئی، وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ کی زیر صدارت اجلاس۔ تمام تر اسکروٹنی کے عمل کو تیز کرنے اور میرٹ پر زمینوں کی الاٹمنٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ کمشنر ظفر اقبال، ڈپٹی مظفر خان سیال، ایم پی اے احسان الحق چودھری، ایم ڈی چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور متعلقہ تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز نے شرکت کی۔ سیکٹری صحت جنوبی پنجاب محمد اجمل بھٹی کی ڈی خانہ عمر ٹیچنگ اسپتال کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ اجلاس میں اسپتال کے مسائل اور ان کے حل کا جائزہ لیا۔ علی پور سے پی ٹی آئی ایم این اے عامر طلال گوپانگ نیب ریڈار پر، نیب نے عامر طلال گوپانگ کے اثاثوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ خاندان کے 14 افراد کے اثاثوں کی بھی تفصیلات طلب۔ ملتان پولیس میں بھرتی اسکینڈل کیس، 5 گرفتار امیدواروں کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ تھانہ چہلک پولیس نے گزشتہ روز 5 امیدواروں کو گرفتار کیا تھا۔ صدر جماعت اسلامی بہاڑی وقاص ہنجرا کی گرفتاری کا معاملہ، بہاولپور، خانیوال، بہاڑی، تونسا سمیت جنوبی پنجاب کے متعدد شہروں میں احتجاج۔ وقاص ہنجرا کی رہائی کے لیے نعرے بازی۔ ادھر نواز شریف کی سالگرہ کی تقریب پر SOPs پر عمل نہ کرنا مہنگا پڑ گیا، صدر نون لیگ یوتھ ونگ بہاولپور پر مقدمہ درج۔ ڈسٹرکٹ بار رحیمیہ خان میں الیکشن کی گہما گہمی، انتخابات میں جوڑ توڑ، کل کے حریف آج کے حلیف بن گئے۔ گرینڈ وکلا الائنس نے مشترکہ طور پر امیدوار کی نامزدگی کا اعلان کر دیا۔ صدر کے لیے سردار فلک شیر خان گوپانگ اور جنرل سیکرٹری کے لیے محمد احمد کانجو نامزد۔ پاکستان بار کونسل کے ممبر مرزا عزیز کے اعزاز میں تقریب۔ ڈسٹرکٹ بار ملتان پہنچنے پر پرتفاق استقبال، پھولوں کے ہار پہنائے، مٹھائی تقسیم کی۔ ڈیرہ غازی خان میں نجی اسپتال کی افتتاحی تقریب، مشیر صحت حنیف خان پتاحتی سمیت دیگر افسران کی شرکت۔ MS ٹیچنگ اسپتال کے ہمراہ نجی اسپتال کا افتتاح بھی کیا۔ اور سردیوں کی مرغوب غذا مچھلی، صادق آباد میں شہریوں کا فش پوائنٹ کا رخ، چٹپٹے مسالوں سے تیار مچھلی سب کو خوب بھائی۔